मुल्कों का या जिन शख्सियात का जो मुल्कों से वाबस्ता है उन एम्बेसडर्स को हमने दावत दी। 10 ममालिक के एम्बेसडर उस कॉन्फ्रेंस में आए, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसको जो है वो प्रिजाइड किया, और उस कॉन्फ्रेंस का जो खूबसूरत तोहफा था वो ये था कि स्पेन के एम्बेसडर ने अपनी स्पीच में ये अनाउंस किया कि अल्लामा इकबाल ने मस्जिद कर्तबा नज़म लिखी थी, और पाकिस्तान इस्लामाबाद में जो न्यू सिटी बन रहा है, मैं स्पेन गवर्नमेंट की तरफ से एज एम्बेसडर ऐलान करता हूँ कि उस इस्लामाबाद न्यू सिटी में एज इट इज सेम डिजाइन की मस्जिद कर्तबा जो है वो उस वहाँ पर बनाकर हम आपको दे देंगे। तो कहने का मकसद ये है कि ये चीजें जो है वो इस तरह खुद ही हमारे साथ आगे बढ़ती हैं। नेक्स्ट, तो ये मुख्तलिफ इवेंट्स हैं जिसमें हमारे मुख्तलिफ इंटेलेक्चुअल्स जो है वो हमारे साथ साथ रहे। नेक्स्ट, ये जश्न आज़ादी की तकरीबात की कुछ तस्वीर हैं। नेक्स्ट, ये विजन ऑफ इकबाल एम्बेसडर कॉन्फ्रेंस जिसमें हमने की है, 10 ममालिक के एम्बेसडर्स यहाँ पर बैठे हुए हैं। ये प्रेसिडेंट हाउस में प्रोग्राम हुआ था, ये वहाँ की तस्वीर है। नेक्स्ट, ये एम्बेसडर्स की तस्वीर है, मिनिस्टर साहब भी मौजूद है। अच्छा, इसी तरह देखिए, आप लोगों को प्यार देंगे तो लोग बदले में आपको प्यार देंगे। इसी तरह जब अल्लामा इकबाल पे 10 ममालिक के लोगों को हम बुला सकते हैं तो हमें चाहिए कि उनके नेशनल पॉइंट्स जो हैं उन पर भी हम तकरीबात करें। तो आजकल तो यूक्रेन के हालात ख़राब है, लेकिन उस वक्त जो इनकी मशहूर कौमी शायरा है अपना लीसिया, उस पर जो है वो हमने दिन सेलिब्रेट किया, और ये यूक्रेन के एम्बेसडर और उनकी मिसेस दोनों जो है वो आए हुए थे। ये हमारी अकेडमी में प्रोग्राम हुआ। नेक्स्ट, ये उस वक्त उनकी फैमिलीज भी यहाँ पर आई हुई थी। 150वां जो है ना वो उसकी एनिवर्सरी थी, उससे लीसिया जो खातून शायरा है उनकी कौमी। नेक्स्ट, कोविड का इसीलिए सीट पर जो है वो बैठते थे। नेक्स्ट, अच्छा ये पीछे जाइए, ये हमारे जर्मन एम्बेसडर देखें, हमने तो छापने को किताब छापी, फॉरेन मिनिस्टर उस वक्त कुरैशी साहब थे। हुआ ये कि 70 साल जब पूरे हुए उनके और हमारी नेशन के, तो वो एक प्रोग्राम फॉरेन ऑफिस ने जो है ना वो कंडक्ट करने के लिए जो है वो वहाँ पे दावतनामे दिए। मैंने फॉरेन ऑफिस में फ़ोन किया, उन्हें ये कहा कि इस मौके पर हम चाहते हैं कि इस किताब की लॉन्च होनी चाहिए, कि हमने जर्मनी के मुंतखब अफसानों को जो है वो तर्जुमा किया। एम्बेसडर का इसमें नोट मौजूद था। हमने उस वक्त जो है वो जर्मन एम्बेसडर ने फॉरेन ऑफिस के लिए ये ऐलान किया कि हम एनवायरनमेंट फ्रेंडली जो है सोलर सिस्टम फॉरेन ऑफिस को जो है वो पूरी को दे रहे हैं, और हमारे पास बदले में किताब थी जो कि हमने उनको पेश की कि हम आपके लिटरेचर को अपनी जनरेशन की तरफ जो है वो डाइवर्ट कर रहे हैं, तो आपका तोहफा भी जनरेशन की तरफ होगा, लेकिन हमारी नई नस्ल आपके अदब को पढ़ेगी। तो ये जर्मन और एक पाकिस्तानी खातून ने मिलकर इस तर्जुमे को किया, और इसका लॉन्च जो है उसी तरह है। नेक्स्ट, ये अजमल खट्टक को ये बिल्कुल आपके इलाके से वाबस्ता सेमिनार है, कुछ शख्सियात स्टेज पे भी मौजूद हैं। वो जो है कौमी सेमिनार जिसमें स्पीकर साहब तशरीफ लाए थे, ये उस वक्त की तस्वीर है। ये बुक लॉन्च भी उस वक्त हुआ। नेक्स्ट, इसमें मिनिस्टर साहब भी थे, असमू साहब भी मौजूद है, असरत साहब भी, यूसुफ साहब भी, स्पीकर साहब भी, उस वक्त जो वाइस चांसलर थे अब वो भी मौजूद थे, कासिम नसीम साहब, और इसी तरह एहसान दानिश और हमारे दीगर दोस्त जो है। इसी तरह खवातीन का आलमी दिन भी मनाया जाता है, तो जाहिर है कि उसमें हमारी कोशिश ये होती है कि सिर्फ खवातीन ही आए, खवातीन राइटर्स जो है वो उनको प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए। नेक्स्ट, इसी तरह फिर मैंने जैसे आपको जर्मनी का दिखाया, इसी तरह ये किर्गिस्तान की चंगेज आफताब की किताब हमने तर्जुमा की और वो ट्रांसलेट हुई, जिसकी बुकलाउंस हुई, और ये एम्बेसडर उसमें तशरीफ लाए। नेक्स्ट, ये मुख्तलिफ ममालिक के एम्बेसडर, क्योंकि जब एम्बेसी का प्रोग्राम होता है तो सारे एम्बेसडर्स को इनवाइट करते हैं। इसी फेज क्यों न मैं, रिश्ते कलम अता हो तो क्यों कर लिखूं न मैं। लिखने लगा हूँ एक जरी मर्द की मैं बात, जिसने नहीं सुना था कभी कोई लफ्ज मात। वो शख्स जो हमारे लिए वजह शान था, अंजन लक़ब था, नाम अली शेर खान था। तारीख में रहेगा हमेशा वो नेक नाम, पानी फसील बाग का जिसने दिया निजाम। दुनिया में धाक बैठी थी जिसकी दिलेरी से, जिससे शिकस्त दिखाई थी मुगलों की फौज ने। बनवा लिए थे किले कई उसने आलीशान, कारीगरों पे जिनके है जिन्नात का गुमान। दुनिया में खरबूजों का बड़ा तंतुराक है,
قیصر کا قصر سامنے جس کے مذاق ہے، لڑنے میں اس کا ثانی نہ تھا، وہ دلیر تھا، گھوڑے پہ بیٹھتا تھا مگر ایک شیر تھا، اس پر خدائے بخت بڑا مہرباں ہوا، انجن جہاں جہاں بھی گیا کامراں ہوا، ہر رزم گاہ میں تھا زبر دیکھیے ذرا، نام علی کا اس پہ اثر دیکھیے ذرا۔ اور قاسم نظیم کے لیے دو شعر کہ باشندگان خطے کی خواہش کو جان کر، تاریخ ساز شخص کی تاریخ چھان کر، ہم بلتیوں کے فخر کا سامان کر دیا۔ قاسم نسیم آپ نے احسان کر دیا، بہت شکریہ۔ الرحمن الرحیم، مہمانان گرامی قدر، السلام علیکم۔ میرے مقالے کا آغاز ضلع استور سے ہوتا ہے۔ دلے چرپ استور سے علم کا متلاشی کنبائد میں سفر باندھتا ہے، کٹھن اور لمبے رستے، سفر کی تکالیف، زاگرہ کی مشکلات اور درندوں کے حملوں کا خوف وغیرہ اس کنبے کے سفر کے ارادے کو متزلزل نہیں کر پاتے، کیونکہ یہ کنبہ نور علم سے اپنے سینے کو منور کرنے سرگرداں ہے۔ سکردو بلتستان کا علاقہ اس کنبے کی منزل ٹھہرتا ہے، کیونکہ یہ سرزمین علم و ادب کا گہوارہ رہی ہے، اور یہی علم و ادب اس کنبے کے تقریباً ہر فرد کی آنکھوں کی بینائی بن جاتا ہے۔ خاندان کے افراد میں سے ایک جناب مظفر حسین انجم صاحب ہیں، اور اس گھرانے کے پہلے ڈاکٹر بننے کا اعزاز آپ کے سر جاتا ہے۔ ڈاکٹر مظفر حسین انجم صاحب کا شمار بلتستان کے کوہ نمشق اور قابل ترین ڈاکٹروں میں ہوتا ہے۔ قصہ مختصر، جہاں ڈاکٹر صاحب کی کتاب دیوسائی سے کنکوریا تک اپنے اندر علم و دانش کے انمول خزانے چھپائے ہوئے ہیں، وہاں نئی کتاب جس کی تقریب رونمائی آج ہو رہی ہے، یقیناً گلگت بلتستان کے علم و ادب کے دہر بیکرام میں گرا قدر اضافہ ہے، اور ہم جیسے علم کے تشنکام طالب علموں کے لیے مثل رحمت بارہ ہے جو بنجر یا خشک صحرا کو سرسبز شاداب کرتے۔ ڈاکٹر صاحب کی نئی تصنیف دیوسائی کی پہلی کتاب میری نظر میں اشاعت اور اپنی نوعیت کے اعتبار سے یقیناً دیوسائی کی پہلی کتاب ہی ہے۔ اس کتاب کی رونمائی پر ڈاکٹر مظفر حسین انجم صاحب کو ڈھیر ساری مبارکباد اور دعاؤں کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، بہت بہت شکریہ۔ اور حسرت صاحب کی یہاں دو کتابیں سامنے ہیں، جس میں سے ایک کتاب ہے تاریخ بلتستان کے ادبیات کی تاریخ، اس پہ بھی میں ابھی کیونکہ وقت نہیں ہے تبصرہ نہیں کروں گا، البتہ جو بلتستان کے لیجنڈ جو شاعر گزرے ہیں حضرت ابو عباس علیہ رحمہ، ان کی ذکر کے بغیر میرے خیال میں آج کی محفل مکمل بھی نہیں ہوگی، اور ان کی یہ کتاب یہاں رونمائی میں موجود بھی ہے۔ تو مختصراً میں اس کتاب کا اور حسرت صاحب کی فن شخصیت کے حوالے سے مختصراً میں یہاں اقوال بیان کروں گا۔ آج کی اس پروکار تقریب میں جن کتابوں کی رونمائی ہو رہی ہے، ان میں سے جس بڑی علمی ادبی شخصیت جناب محمد حسن حسرت کے تخلیقی کمالات پر مشتمل کتاب پر گفتگو کرنے کی ذمہ داری میرے حصے میں آئی ہے۔ یقیناً آپ کی ذات کسی تعارف کے محتاج نہیں، آپ گلگت بلتستان ہی نہیں بلکہ ملکی سطح پر آسمان ادب کے ایسے روشن ستارہ ہیں جو اپنے ادبی کارناموں کے باعث علمی ادبی حلقوں میں خاصا شناسا ہے۔ تو یہ سلسلہ انشاءاللہ آگے بڑھتا رہے گا، اور میں ایک دفعہ پھر ان تمام مصنفین کو دل کی عطا گہرائیوں کے ساتھ مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں کہ ان کا یہ سفر، یہ علمی سفر انشاءاللہ آگے بھی جاری و ساری رہے گا۔ انہیں چند الفاظ کے ساتھ، چونکہ دامن وقت میں کمی ہے، میں اپنا کلام پیش نہیں کروں گا۔ بہت بہت شکریہ۔ بہت بہت شکریہ صدر محفل محترم محمد زیدی صاحب۔ نسیم صاحب کو بھی ساتھ کرانا، صاحب کتاب کو ساتھ کرنا۔